अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू नाज ड्रीम यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे। व्लॉग का स्टार्ट मॉर्निंग से हो रहा है। बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट बनाने के लिए रखा था और साथ में ही मेरा खाना बन रहा था। ब्रेकफास्ट में मैं बच्चों के लिए चाय और ब्रेड बना रही थी और मैंने इनको बहुत ही हल्का फुल्का ब्रेकफास्ट दिया था क्योंकि रात का भी खाना बाहर से ही था, तो इसलिए मैंने सोचा कि बच्चों को कुछ हल्का फुल्का बना देती हूँ। इसीलिए मैंने चाय बनाई और साथ में ही ब्रेड दे दी थी। यहाँ पे लंच की तैयारी भी हो रही थी और लंच के लिए मैं बना रही थी आलू गोश्त। और गोश्त जो है मैंने ऑलरेडी बॉयल होने के लिए रखा था। जब अच्छे से गल जाएगा तो इसको मैं भून के इसमें आलू भी ऐड कर दूँगी। तो जब तक हमारा लंच रेडी हो रहा है तब तक जो है बच्चों का ब्रेकफास्ट हो जाएगा, बाकी मेरे क्लीनिंग के काम हो जाएंगे। और क्लीनिंग मैंने ऑलरेडी काफ़ी अच्छे से कर ली हुई थी, तो आज जो है वो हल्का फुल्का ब्रश ही लगाना था मुझे। और जब मैं एक दिन अच्छे से डीप क्लीनिंग कर लेती हूँ तो दूसरे दिन मेरे जो काम है ना वो बहुत ही कम होते हैं और हल्की फुल्की ही क्लीनिंग करनी पड़ती है। अच्छा, यहाँ पे थोड़े से ब्रेकफास्ट के बर्तन पड़े हुए थे, मैंने सोचा इनको वॉश कर लेती हूँ। और जो बर्तन धुले हुए थे वो मैंने बच्चों को बोला कि आप लोग इनको कबर्ड्स में रख लो। यहाँ पे जब मैं बर्तन धोने लगी हूँ तो सबसे पहले जो है ना वो तो बेटा आ गया था वॉश करने के लिए और मेरी हेल्प करवाने के लिए। तो बस मैंने इसको बोला कि तुम अपना शौक़ पूरा कर लो, उसके बाद जो है मैं अपने बर्तन वॉश कर लूँगी। क्योंकि बच्चों को अगर हम लोग मना करते हैं तो ये लोग फिर ज़्यादा ज़िद करते हैं वही काम करने की, और अगर हम लोग बच्चों को एक्सपीरियंस करने देते हैं उस काम का तो फिर उनको पता है कि वो नहीं कर सकते और एक दो बर्तन धोएंगे और भाग जाएंगे। तो बस अभी भी ऐसे ही हुआ। यहाँ पे बस गोश्त जो है वो बन रहा था, लंच भी ऑलमोस्ट तैयार हो चुका था और हस्बैंड जो है वो गए हुए थे मार्केट, कुछ फ्रूट्स लेके आए हैं। मैं सोई हुई थी तो उसी टाइम पे वो चले गए थे। तो बस मैंगो वगैरह लेके आए हुए थे। अभी जो है मैंगो कच्चे थे तो इसलिए इनको मैंने बॉक्स में ही रहने दिया। जब ये अच्छे से पक जाएंगे तो फिर मैं इनको निकाल के फ्रिज में रख दूँगी। अच्छा, यहाँ पे साथ में ना मैं आप लोगों को बास्केट दिखा रही थी जिसमें मैंने मिंट रखा हुआ है ड्राई करने के लिए। और जब ये अच्छे से ड्राई हो जाएगा तो इसको मैं किसी जार में बंद कर दूँगी और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी हो जाती है। आप लोग किसी स्पाइस में यूज़ कर सकते हो, या अगर आप लोग बच्चों के लिए स्पाइसी मसाला बनाते हो तो उसमें भी ये मिंट लीव्स यूज़ कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पे गोश्त जो है वो बॉयल हो चुका था, अभी मैं इसको अच्छे से भूनूंगी। और आजकल मेरी काफ़ी बिजी रूटीन चल रही है तो इसलिए मैं खाने ऐसे ही बना रही हूँ, जल्द बन जाएं और मुझे इनके पास खड़ा भी ना होना पड़े। क्यों लेकिन आजकल मेरी काफ़ी बिजी रूटीन चल रही है, क्लीनिंग के काम चल रहे हैं, पैकिंग के कुछ काम चल रहे हैं, तो इसलिए फिर मैं खाने इसी तरह के बना रही हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैंने योगर्ट निकाल के रूम टेम्परेचर में रख दिया था, जो नॉर्मल किचन का टेम्परेचर था उसमें रख दिया था, ताकि जब भी आप लोग किसी भी खाने में योगर्ट ऐड करते हो तो वो रूम टेम्परेचर पे ही होना चाहिए। अगर खाने का टेम्परेचर गर्म होगा, जैसे हम लोग कुक कर रहे होते हैं तो उस टाइम पे खाने में काफ़ी हीट होती है, तो जब हम लोग इसमें ठंडा योगर्ट डाल देते हैं तो उसकी फुटकियाँ बन जाती हैं और ये योगर्ट जो है वो अच्छे से ब्लेंड नहीं होता। तो जब भी आप लोग किसी सालन में योगर्ट यूज़ करते हैं तो योगर्ट हमेशा पहले ही निकाल के रख लिया करें फ्रिज से, ताकि ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए और खाना जो बन रहा होता है उसका भी टेम्परेचर नॉर्मल ही होना चाहिए। अच्छा, जब गोश्त अच्छे से भुन गया था, उसका सारा पानी ड्राई हो गया था, तो मैंने ऑयल ऐड कर दिया था। ऑयल में अच्छे से भुना गोश्त को, उसके बाद जो है मैंने टमाटर और मिर्चें ऐड कर दी थी। बाकी जो नमक, मिर्च, हल्दी, लहसुन और अदरक का पेस्ट होता है वो मैं पहले ही डाल देती हूँ जिस टाइम पे मैं गोश्त को बॉईल करती हूँ, और ऑनियंस भी उसी टाइम पे ऐड कर देती हूँ। अच्छा, यहाँ पे जो है ना मैं थोड़ी सी स्किन केयर कर लूँगी क्योंकि गर्मी है, तो गर्मियों में अपनी स्किन केयर का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। और मेरा तो यही होता है कि डेली रूटीन में अपने काम वगैरह ख़त्म करने के बाद, खाना वगैरह बनाने के बाद थोड़ी सी स्किन केयर कर लेती हूँ। अच्छा, ट्रैवल के लिए मैंने कुछ अपना मेकअप पैक करना था, जिसके लिए मैंने ये बैग निकाला था, और ये बैग्स बहुत ही काम आते हैं जब आप लोगों ने ट्रैवल करना हो। जो लास्ट वीडियो मैंने दिखाया था वो बैग भी बहुत ही यूज़फुल है, और इसी तरह से ये बैग भी बहुत काम आता है जब आप लोगों ने ट्रैवल करना हो। तो अभी भी मैं बस अपना थोड़ा सा मेकअप निकाल लूँगी। यहाँ पे कुछ मैंने न्यू ब्लशर लिए थे जो कि मेरे पास नहीं थे, पहले थे लेकिन वो मेरे पास क्रीमी ब्लशर थे, लेकिन मुझे ड्राई पाउडर वाले ब्लशर्स चाहिए थे, तो इसलिए फिर मैं ये न्यू लेके आई थी। कुछ मेकअप की चीज़ें लेके आई थी, तो बस अब मैं यही यूज़ करूँगी। मैं इनको ट्राई कर रही थी
اور میں دیکھتی ہوں کہ ابھی جب یعنی کہ ٹریول کروں گی تو اس ٹائم پہ میں ان کو اپنے ساتھ کیری کرتی ہوں یا نہیں، کیونکہ جب بھی میں سوچ رہی ہوتی ہوں نا کہ اپنی چیزیں پیک کر لوں، مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ میں کون سی چیز رکھوں اپنے ساتھ اور کون سی چیز جو ہے وہ نہ رکھوں۔ تو میرا اس ٹائم پہ مائنڈ جو ہے نا بالکل ہی کام نہیں کر رہا تھا، تو میں نے سوچا کہ اپنے باقی کے کام ختم کرتی ہوں اور جب میں تھوڑی سی فریش ہو جاؤں گی تو تب ہی میں اپنے پیکنگ کے کام سٹارٹ کروں گی۔ اچھا، یہاں پہ بچوں کے اسکول سے جیسے بکس آئی ہوئی تھی اسی طرح سے میں نے ان کو رکھ دیا تھا، میں نے بالکل بھی ان کو ہاتھ نہیں لگایا، لیکن آج میں نے سوچا کہ میں ان بکس کو بھی کور کر لیتی ہوں۔ کچھ بکس کو تو میں نے کور کر لیا تھا جب میں بھائی کے گھر سے آئی تھی، اور کچھ بکس جو تھی نا وہ رہ گئی تھی۔ سو یہاں پہ ویکینڈ والے دن بچے جو ہیں وہ ہسبینڈ کے ساتھ گئے تھے کرکٹ کے لیے، تو میں نے سوچا کہ چلو میں اکیلی ہوں تو اپنا کام جو ہے وہ ختم کر لیتی ہوں۔ اچھا، یہاں پہ جو بک ریپ کرنے والے پیپرز تھے نا، یہ بھی میرے پاس کم ہی تھے، لیکن جتنے بھی ہے تھے اس ٹائم پہ ان سب کو میں نے یوز کر لیا تھا، کیونکہ بچوں کی تقریباً 17 بکس ہیں، تو اسی حساب سے یہ جو 2 میں لے کے آئی تھی بنڈل جو کہ 10 کا تھا، تو یہ تھوڑے سے کم ہو گئے تھے۔ ابھی انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ آ کے ہی ان بکس کو کور کروں گی۔ میرا بالکل بھی چکر نہیں لگے گا شاپنگ کے لیے کہ میں جاؤں اور اسکول کی کچھ چیزیں لے کے آ سکوں، اس لیے جتنا میرے پاس سامان پڑا ہوا تھا وہ سب تو میں نے یوز کر لیا۔ بچوں کے جتنے کام میرے سے ہو سکے وہ سب میں نے کر لیے، گھر کی کلیننگ جو ہے وہ اچھے سے کر لی، اور باقی جو ہے اپنی پیکنگ کا کام پھر میں ایک ہی دفعہ مینٹلی طور پہ ریلیکس ہو کے تبھی کروں گی۔ اچھا، بس یہاں پہ ویکینڈ پہ میں نے گوشت وغیرہ بنایا تھا، تو رات کا کھانا جو ہے وہ بھی باہر سے ہی ہو گیا تھا۔ لیٹ نائٹ بچے آئے تھے تو انہوں نے باہر سے کھانا کھانے کی ڈیمانڈ کی تھی، تو پھر میں بھی چلی گئی ان کے ساتھ اور کھانا وغیرہ ہمارا باہر سے ہی ہوا تھا۔ اچھا، یہاں پہ بس بیٹھے بیٹھے میں نے بکس کو ریپ کیا، اور ان کو ریپ کرنا بہت ہی ایزی ہوتا ہے، بٹ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم لوگ ان بکس کو ریپ کر رہے ہوتے ہیں تو ان میں ببلز بننا شروع ہو جاتے ہیں، جو کہ ہوا کی وجہ سے بنتے ہیں، اور ان کو آپ لوگ کسی بھی ٹوتھ پک یا نیڈل کی مدد سے بسٹ کر سکتے ہو۔ سو یہاں پہ بچوں کی جو بکس ہیں وہ ہاف تو ڈن ہو گئی تھی، ہاف جو رہ گئی تھی ان کو میں نے سائڈ پہ کر دیا۔ بیٹی کی بکس جو ہیں ان کو سیپریٹ رکھا، اور جو بیٹے کی بکس تھی ان کو سیپریٹ رکھا۔ ابھی تو میری چھوٹا جو بیٹا ہے اس کا بھی ایڈمیشن ہونا ہے، تو اس کے لیے بھی مجھے پوری اسکول کی چیزیں لینی پڑنی ہیں، بہت ہی زیادہ کام ہے، اور مجھے سمجھ بالکل بھی نہیں آ رہی کہ میں نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ تو یہاں پہ آ کے نا بس میں نے اپنا روم جو ہے وہ آرگنائز کیا تھوڑا سا، اور جتنی بھی یہاں پہ چیزیں ادھر ادھر پڑی ہوئی تھیں ان سب کو سمیٹا، آرگنائز کیا، اور یہ جو سامنے والی وول ہے اس کو بھی مجھے ابھی کلین کرنا ہے۔ جلد ہی میں کوئی سٹیکرز منگواؤں گی اس وول کے لیے، اور یہ روم کافی حد تک جو ہے نا وہ ٹھیک ہو چکا ہے، اور بچوں کے تھوڑے سے بس ٹوائز پڑے ہوئے ہیں جن سے یہ لوگ کھیلتے ہیں، اور باقی یہ کارنر بھی سیٹ ہو